अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे लिसनर्स। मेरे नए चैनल उर्दू ओरिजिनल को सब्सक्राइब करें और वहाँ पर मौजूद दिलचस्प ऑडियो बुक से लुत्फ़अंदोज़ हों। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। एपिसोड 82। रात को हाजरा बेगम फिर हमारे साथ एक बहुत महंगे रेस्टोरेंट में खाने के लिए गई। मालूम नहीं वो किस बात पर खुश थी। हमसे उन्होंने यही कहा कि नदीम ने 20,000 बचाए हैं तो डिनर इसकी तरफ से समझ लो। उस रात रेशम को फिर खाला के साथ सो जाने के बाद मुझसे बात करने का मौका मिला तो वो खुशी खुशी मेरे पास आकर बैठ गई। ये ढेरों ढेर जोड़े आखिर किस लिए खरीदे खाला ने? तुम्हारे लिए और किसके लिए? वो हंसी। मुझे तो उन्होंने डांट दिया था और साफ कह दिया था कि तुम्हारे लिए नहीं है। झूठ बोला था उन्होंने। चलो तुम बता दो सच क्या है? सच है कि अब उन्होंने तुम्हें अपनी बेटी बना लिया है और तुम्हारी रुखसती का सोच रही हैं। खुशफहमी है तुम्हारी। खुशफहमी? तुम खुद भी जानती हो कि हकीकत यही है। मैंने ही कहा था उनसे कि कोई अच्छा सा रिश्ता मिले तो ये फ़र्ज़ अदा कर दूँ। उस वक्त ऐसा कहना मेरी ज़रूरत थी, मगर अब ऐसा नहीं रहा। खाला ने सब बदल दिया है। बहुत जल्द तुम देख लोगी ये सब। तुम्हें बाकायदा भांजी का स्टेटस दिया जाएगा और वो मेरी जिम्मेदारी खुद पूरी करने की कोशिश करेंगी। वो सब तैयारी जो हर माँ करती है। वो तुम्हारा जहेज जल्दी जल्दी इकट्ठा करेंगी क्योंकि तैयारी बहुत देर से शुरू हुई है। सच बताओ, तुम कर लो कि शादी अगर कोई अच्छा रिश्ता मिल गया तो? उसके चेहरे पर अब तशवीश आमेज संजीदगी आ गई। हरगिज़ नहीं, बिल्कुल नहीं। मगर क्यों? अब इनकार की वजह अनवर तो नहीं हो सकता। इनकार की वजह तुम बनोगे सलीम। मेरा मतलब है नदीम, मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ सकती। तुम खुद को समझती क्या हो? मेरी निगरान? खामखा अम्मा मत बनो। मैं निगरान अम्मा सब बन के तुम्हारे साथ रहूंगी क्योंकि तुम एक बिगड़े हुए बच्चे हो जो गलत रास्ते पर जा रहा है। तुम्हें रोकने वाला कोई तो होना चाहिए ना। रहने दो रेशम, अभी ज़िंदगी का सफ़र बहुत लंबा है जिसका तुम्हारे लिए सिर्फ आगाज़ हुआ है। इसके अलावा तुम में और मुझ में एक बड़ा फ़र्क है। हाँ, तुम मर्द हो और मैं औरत हूँ। अरे ये तो इंकिशाफ है मेरे लिए। वो खफा हो गई। नहीं, तुम बहुत अक्लमंद हो और मैं बेवकूफ़ हूँ। वो उठ कर जाने लगी। ये भी है, मगर बहना मैं ऐसा कह सकता हूँ और ना किसी को ऐसा कहने की इजाज़त दूंगा। मैं आदत या फितरत की बात कर रहा था। मैं तुम जैसा हो सकता तो मसला ही क्या था? फिर ऐसी क्या बात है मुझ में? तुम जज्बात में सद तक मखलूब नहीं होती कि अक्ल साथ छोड़ जाए। तुम्हारे बाप का कत्ल हुआ। ये कत्ल क्यों हुआ और किसने किया? अब तो कातिल अपने अंजाम को पहुंचा, लेकिन इंतकाम की ख्वाहिश ने तुम्हें पागल नहीं किया। वरना तुम अनवर के सामने शर्त रख देती कि मेरा दिल जीतने के लिए तुम्हें मेरे इंतकाम की आग को ठंडा करना होगा। ये एक फ़र्क है। दूसरा फ़र्क यह है कि तुमने अनवर को भुला दिया। क्या ये वाकई इतना आसान था? मैं नौरीन के मामले में ऐसा क्यों नहीं कर सकता? ज़िंदगी मुझे बिल्कुल बेमकसद नज़र आती है अगर मुझे नौरीन ना मिले या मैं अपने भाई के कत्ल का इंतकाम ना लूँ। वक्त के साथ मेरे जज्बात की शिद्दत कम नहीं हुई। जिस दिन नौरीन मिल गई और मैंने नादिर शाह को ख़त्म कर दिया उस दिन मैं नॉर्मल हो जाऊँगा। फ़र्ज़ करो भाई नौरीन मिल गई, तुमने उसे अपना लिया, लेकिन नादिर शाह से इंतकाम की ख्वाहिश पूरी ना हुई तो क्या तुम उसे छोड़कर निकल जाओगे नादिर शाह की तलाश में? हाँ, ऐसा हो सकता है। फिर क्या ये ख्याल तुम्हें रोकेगा नहीं कि नौरीन तुम्हारी जिम्मेदारी है और तुम ना रहे तो उसका क्या बनेगा? वो बेवगी की उम्र अकेले कैसे गुजारेगी? और अगर तुम्हारा बेटा या बेटी पैदाइशी यतीम होंगे तो कसूर किसका होगा? उनकी मोहब्बत और तुम्हारी जिम्मेदारी। क्या तुम खुद गर्ज बन के सिर्फ अपने इंतकाम की ख्वाहिश को ज़्यादा अहम समझोगे? मैं चिल्ला के बोला, बकवास बंद करो। तुम इस तरह मुझे कमज़ोर नहीं कर सकती। कोई जवाब नहीं है तुम्हारे पास, इसलिए तुम चिल्ला रहे हो। मगर मेरे चुप हो जाने से सवाल ख़त्म नहीं होता। वो उठ खड़ी हुई। मैंने उसका हाथ पकड़ के खींचा। तुम्हें कुछ मालूम नहीं इसीलिए बोल रही हो? कैसे होगा मालूम मुझे जब तुमने मुझे कभी इस काबिल नहीं समझा कि कुछ बता दो? मैंने गहरी ठंडी सांस ली। ठीक है, तुम भी सुन लो कि मेरे पागलपन की वजह क्या है। ये जानती हो तुम कि मेरा असल नाम न खावर था न सलीम। बाप ने तो फरीदुद्दीन रखा था। वो बाबा फरीद के अकीदतमंद और मुरीद थे और हर साल उर्स पर पाक पतन जाना उनका मामूल था। मैंने उन्हें देखा नहीं। मैं उनकी मौत के 3 माह बाद पैदा हुआ था। इंतकाल के वक्त उनकी उम्र ज़्यादा नहीं थी। वो 50 साल के थे मगर तस्वीर में 70 के लगते थे। भाई ने बताया कि यही उनकी आखिरी तस्वीर थी। भाई से मुझे मालूम हुआ कि वो हर बार माँ से यही कहकर रुखसत होते थे कि फ़ी अमानिल्लाह, इंशाअल्लाह अब तुमसे जन्नत में ही मुलाकात होगी। भाई बड़ी हैरत का इजहार करता था कि वो 1 साल कबल हज पर गए थे तो उन्होंने ऐसी कोई ख्वाहिश जाहिर नहीं की कि ज़िंदगी का खात्मा दयार हबीब में तवाफ़ के दौरान हो तो जन्नतुल बकी में तदफीन की सादत मिले। अक्सर हाजी उस मौत की आरजू करते हैं। सब जानते हैं कि तवाफ़ के दौरान क्या क़यामत का रेला आता है, मगर वो सही सलामत वापस आ गए। ये तस्वीर उन्होंने मरने से कुछ दिन पहले ही खिंचवाई होगी। जब उनकी मस्शुदा कुचली हुई लाश लाई गई तो तस्वीर उनकी जेब से बरामद हुई थी। खुदा ने उनकी सुन ली थी। वो जन्नती दरवाजे से गुजरते हुए सीधे जन्नत जा पहुँचे। उसके बाद एक लंबी दास्तान है। माँ ने बड़ी मुश्किलों से हमको पाला पोसा और एक दिन हम इस दुनिया में रोता छोड़कर चली गई। मेरा भाई बड़े हौसले वाला और जिम्मेदार आदमी था। वो मेरे जैसा नहीं था। उसने सब्र किया और मेरी परवरिश की जिम्मेदारी उठा ली। मैं इंटर में था। हम दोनों भाई सिर्फ रात को मिलते। बैंक की नौकरी ऐसी थी कि वापसी में देर हो जाती।
ہم نے گھر کے کام کاج کے لیے ملازمہ رکھ لی جو ہمارا کھانا بھی پکاتی تھی اور رات کو سونے کے لیے گھر چلی جاتی تھی۔ بھائی کی تنخواہ بہت اچھی تھی اور وہ گریڈ کے اعتبار سے افسر تھا، اگرچہ بہت جونیئر، لیکن اپنی محنت، ذہانت اور اچھے تعلقات کے باعث اس کا ترقی کر کے اعلیٰ عہدے تک پہنچ جانا یقینی تھا۔ ایک دن وہ بینک سے واپس آیا تو بہت خوش تھا، اسے ایک برانچ کا مینیجر بنا دیا گیا تھا۔ ہم قبرستان گئے اور ماں کی قبر پر بیٹھ کر روتے رہے۔ واپسی پر بھائی مجھے ایک 5 اسٹار ہوٹل میں کھانا کھلانے لے گیا تو مجھے پھر رونا آیا۔ آج ماں ساتھ ہوتی تو کتنا خوش ہوتی۔ میں نے بھائی سے کہا، ایک بات کہوں، اب تمہیں شادی کر لینی چاہیے۔ وہ مسکرا کے بولا، فضول باتیں مت کرو۔ کیوں؟ اس میں فضول بات کیا ہے؟ یہ تمہاری ضرورت بھی ہے اور میری بھی۔ ٹھیک ہے تو پھر تم شادی کر لو، ہے کوئی نظر میں تو مجھے بتاؤ۔ میرے کچھ بولنے سے پہلے ایک لڑکی گزرتے گزرتے مسکرائی اور بھائی کھڑا ہوا تو اس نے بھائی سے ہاتھ ملایا۔ وہ بہت خوبصورت اور ماڈرن لڑکی تھی، اس کا لباس جدید ترین فیشن کا اور بہت قیمتی تھا، مگر اس میں عریانی نہیں تھی۔ مجھے اس کے مزاج کی انکساری، نرم خوئی اور پر اعتماد انداز نے متاثر کیا۔ بھائی نے اسے کھانے میں شریک ہونے کی دعوت دی تو وہ بولی، سوری، اگر میں اکیلی ہوتی تو ضرور شامل ہو جاتی۔ یہ کون ہے؟ اس نے رواں انگریزی میں پوچھا۔ ایمی، یہ میرا سب کچھ ہے، بھائی کہو یا بیٹا۔ فرید نام ہے اس کا۔ اس نے تعریفی نظر سے بھائی کو دیکھا، پھر مجھ سے ہاتھ ملایا۔ یہ تمہاری خوش قسمتی ہے فرید، یہ کہہ کر وہ آگے بڑھ گئی۔ میں نے مسکرا کر پوچھا، اب بولیے، آپ میری نظر کی بات کر رہے تھے نا؟ آپ تو پہلے کسی کی نظر میں ہیں۔ وہ یکلق سیریس ہو گئے۔ تم غلط سمجھ رہے ہو، آپ اسے اتنی بے تکلفی سے پھر ایمی کیوں کہہ رہے تھے؟ فرید، میں اس بارے میں تم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، نہ آج نہ پھر کبھی، آئی سمجھ میں؟ انہوں نے انگلش میں کہا تو میں سمجھ گیا کہ وہ ناراض ہو گئے۔ جب وہ کسی بات کا برا مانتے تھے تو مجھے انگلش میں ڈانٹتے تھے۔ میں چپ ہو گیا۔ جب میں نے BA کر لیا تو بھائی صاحب کی خواہش تھی کہ میں یونیورسٹی میں MA کی کلاس میں داخلہ لے لوں۔ میں نے صاف انکار کر دیا، میں MA ضرور کروں گا لیکن پرائیویٹ۔ وجہ؟ میں کوئی جاب کروں گا اور ساتھ ساتھ پڑھائی بھی۔ یہ تمہارا خیال ہے؟ تعلیم کا سلسلہ ایک بار منقطع ہو جائے نا تو پڑھائی ختم۔ جاب اور تعلیم ایک ساتھ نہیں چلتے، اور پھر تمہیں ضرورت بھی کیا ہے؟ میں آپ کا ہاتھ بٹانا چاہتا ہوں گھر کی ذمہ داریوں میں۔ تمہیں کس چیز کی کمی محسوس ہوتی ہے مجھے بتاؤ؟ مجھے کمی محسوس ہوتی ہے ماں کی۔ اب وہ واپس نہیں آ سکتی، اس کی جگہ بھابھی آ سکتی ہے، لیکن آپ بلا وجہ اپنی زندگی خراب کر رہے ہیں۔ بھائی صاحب، میں بچہ ہوں صرف آپ کے لیے، ورنہ میں جانتا ہوں کہ ایک شریک حیات آپ کی ضرورت ہے۔ صرف اچھے گھر، اچھی نوکری اور اچھی کار سے وہ خلا پر نہیں ہوتا جو ایک اچھی بیوی کرتی ہے۔ ویری گڈ، مجھے تو یہ بات معلوم ہی نہیں تھی۔ مذاق مت کرے بھائی، آج آپ کو بتانا پڑے گا کہ شادی کب کریں گے آپ۔ چلو ٹھیک ہے، لیکن یہ ہوگا تمہارے MA کرنے کے بعد، یہ میری بھی شرط ہے۔ یعنی 2 سال بعد؟ نہیں بھائی۔ ہاں بھائی، اب وعدہ کر لیا تجھ سے تو ہاتھ ملا، لیکن اس کے بعد تیری باری۔ اس کے بعد کیوں بھائی؟ اس وقت تک تو میں بوڑھا ہو جاؤں گا۔ اس سے پہلے ہوگی تو پھر تیرا MA تو گیا، نوکری اور بیوی دونوں سے نمٹنے کے بعد وقت کہاں ہوگا تیرے پاس؟ چند دن تک وہ مجھے اخبارات میں ضرورت ہے کہ کالم پڑھتا اور درخواست لکھتا دیکھتے رہے۔ ایک ہفتے بعد ایک رات انہوں نے مجھ سے کہا، نوکری ایسے نہیں ملتی بے وقوف۔ پھر کیسے ملتی ہے؟ سفارش چاہیے ورنہ رشوت۔ مجھے بتا کہاں کہاں درخواست دی ہے؟ تھینک یو بھائی، نہ آپ کی سفارش چاہیے مجھے اور نہ آپ رشوت دیں گے میرے لیے۔ وہ چپ ہو گئے۔ 1 مہینے بعد جب میں 101 جگہ درخواستیں دے چکا تھا اور خاصا مایوس تھا، انہوں نے پھر رات کے وقت کہا، کل نادر شاہ سے مل لے، وہ کر دے گا تیرا کام جہاں تو چاہے گا۔ وہ کیا ہے؟ صدر پاکستان یا وزیر اعظم؟ پتہ چل جائے گا تجھے۔ پلیز منّے، ضد مت کر، ایک بار مل لے اس سے۔ یہ ان کے لہجے کا اثر بھی تھا اور میری عقل بھی کچھ ٹھکانے آ گئی تھی کہ اگلے دن میں نادر شاہ سے ملنے چلا گیا۔ یہ نادر شاہ وہی ہے نا جس کی جان کے دشمن ہو تم؟ ہاں ریشم، یہ وہی ہے، لیکن اس کی جان کا دشمن میں اس لیے ہوں کہ اس نے میرے بے گناہ بھائی کا، جو میرے لیے باپ سے زیادہ محترم تھا، قتل کیا، اور اسی پر بس نہیں کیا، اس نے بھائی کا قاتل مجھے ثابت کر کے عدالت سے سزائے موت دلا دی اور جیل میں پھانسی کے تختے پر کھڑا کر دیا۔ وہ جو مشہور ہے کہ مارنے والے سے بچانے والے کا ہاتھ زبردست ہے، اگر یہ سچ نہ ہوتا تو میں بھی آج کسی گمنام قبر کی گہرائی میں پڑا سو رہا ہوتا۔ سوچو ذرا، ظلم اور ناانصافی کی کوئی حد ہوتی ہے؟ تمہارا بھائی اسے کیسے جانتا تھا؟ وہ تو شریف آدمی تھا۔ میں ایک رات میں ساری کہانی نہیں سنا سکتا، چل اب جا کے سو جا، ورنہ دن بھر اونگتی رہے گی۔ اگلے چند دن میں نے رنگیلا اور سلونی کو تلاش کرتے ہوئے ضائع کیے۔ وہ ایسے غائب ہوئے کہ اپنا کو سراغ چھوڑ کے نہیں گئے۔ دوسری رات ریشم پھر آن موجود ہوئی جب میں سونے کے لیے لیٹ گیا تھا۔ اچھا بتاؤ، تم اس سے ملے؟ اور یہ لو کافی، آج میں بھی پی کے دیکھتی ہوں۔ خالہ نے کوئی سوال تو نہیں کیا تھا کہ رات بھر کیا باتیں کرتی رہی بھائی سے؟ شاید وہ سوتی رہیں، آج بھی سو گئی ہیں۔ انہوں نے نیند کی گولیاں زیادہ کر دی ہیں۔ ارے یہ تو خطرناک بات ہے ریشم، تو نے روکا نہیں انہیں؟ میں کیسے روک سکتی ہوں انہیں؟ وہ مانتی کس کی ہیں؟ تم اپنی واقعی بات بتاؤ۔ میں نے گھڑی دیکھی جس میں رات کے 12 بج رہے تھے۔ میں اس سے ملنے گیا تو اس کا قلعہ نما گھر دیکھ کر مجھے کوئی حیرت نہیں ہوئی۔ سب بڑے لوگ اسی قسم کے حفاظتی حصار میں رہتے ہیں کیونکہ ان کی زندگی بہت قیمتی ہوتی ہے۔ 10 فٹ اونچی فصیل میں فولادی گیٹ نصب تھا۔
मुहाफिज ने उसे खोले बगैर किसी कैमरे से मुझे देखा और मुझे हैरत हुई जब सवाल जवाब किए बगैर उसने मेरे लिए इलेक्ट्रॉनिक लॉक वाला गेट खोल दिया। तुम फरीदुद्दीन हो? तुमको आने से पहले टाइम लेना चाहिए था। उसने मुझे देख के कहा। क्या तुम्हें मालूम था कि मैं आऊँगा और तुम मुझे पहचानते हो? उसने मुस्कुरा के इकरार में सर हिलाया। मैं शाहजी से पूछ लेता हूँ, अगर वो फारिग होंगे तो बुला लेंगे। मुझे अंदर बुला लिया गया। अंदर से खतरनाक शक्ल सूरत वाला मुलाजिम बरामद हुआ जो मुझे अंदर ले गया। एक और ऑटोमेटिक गेट से गुजर के मैं मुलाजिम के पीछे चलता गया। एक लंबे कॉरिडोर में वो अचानक रुक गया और मुझे हाथ से अंदर जाने का इशारा किया। मैंने दरवाज़ा खोला तो नादिर शाह एक सोफे पर फ़ोन हाथ में थामे किसी से गुफ्तगू करता नजर आया। दूसरे हाथ के इशारे से उसने मुझे अपने सामने वाले सोफे पर बैठने का कहा। उसके सामने मेज़ पर खूबसूरत बिलोरी जाम में कोई सुर्ख मशरूब था जो शराब भी हो सकती थी। कमरे की आराइश ऐसी थी जैसी दौलतमंदों की होती है। वो तकरीबन 40 साल का सेहतमंद और गोरा चिट्टा आदमी था जो देखने में बॉडी बिल्डर लगता था। क्लीन शेव चेहरे पर उसकी आंखें बहुत चमकदार थी। उसने एक शफीक मगर पुरएतमाद लहजे में पूछा, कैसे हो फरीद, क्या लोग है? कुछ नहीं सर, मैं उससे मरूबिया मुतासर हो चुका था। ये तुम्हारे मतलब की चीज़ नहीं, चलो चाय पी लो। ये कहकर उसने मेज़ पर माचिस जैसी चीज़ का एक बटन दबा दिया। सर, पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा जो मुझे बहुत पहले करना चाहिए था। आपने मेरी और भाई की जो मदद की थी वो एक एहसान था। तुमने एमए कर लिया है और अब डिग्री लिए नौकरी ढूंढते फिर रहे हो? यस सर। अच्छा चलो चाय पियो। उसने चाय और लवाजमात से भरी ट्रे की तरफ इशारा किया जो कोई मुलाजिम वहाँ छोड़ गया था। कैसी नौकरी चाहिए? कोई भी हो अच्छी सी, जिसमें आमदनी माकूल हो और बाइज्जत हो। माकूल आमदनी तुम किसे कहते हो? और तुम्हारे नज़दीक इज्जत का मेयार क्या है? यही कि सर 10-15 हज़ार मिल जाए, आमदनी में थोड़ा बहुत इजाफा होता रहे। आदमी को छोटा मोटा घर बनाने की सोचता है। घर है मेरे पास, इतनी बचत हो जाए कि गाड़ी ले सकूं। नई ना सही पुरानी सही। ऐसा कौन सा काम है तुम्हारी नज़र में? मैं अगर लेक्चरर बन जाऊं तो शाम के वक्त ट्यूशन भी पढ़ा सकता हूं। वो कुछ देर बाद बोला, तुम्हें कम हिम्मत, अहमक और गधे हो। एमए पास कुएं के मेंढक। मुझे शौक लगा मगर मैं कुछ बोला नहीं। और तुम झूठ बोल रहे हो मुझे इम्प्रेस करने के लिए, वरना हर नौजवान चाहता है कि गुलबर्ग में उसकी 4 कनाल की कोठी हो, उसके पास एक लग्जरी गाड़ी हो, टोयोटा या मर्सिडीज, उसकी जेब इतनी भरी हो कि वो दुनिया के बाजार से कुछ भी खरीद सके। अपने लिए, बीवी बच्चों के लिए अच्छे कपड़े, गहने, शानदार होटलों में जाए, हवाई जहाज़ों में सफ़र करे और लंदन पेरिस देखे। वहाँ एक से एक शानदार होटल है जिसमें एक से बढ़कर एक हसीन लड़की दस्तियाब है। ये मत कहना कि तुम ऐसी ज़िंदगी का ख्वाब भी नहीं देखते, ये एक और झूठ होगा। मैंने सर झुका लिया। ख्वाब देखना तो कोई मुश्किल काम नहीं है ना सर? हाँ, मगर ताबीर हासिल करना मुश्किल है। जो दुनिया में लाखों करोड़ों ने हासिल की, मैंने हासिल की, वो तुम हासिल क्यों नहीं कर सकते? तुम्हारे पास क्या नहीं जो मेरे पास है? सेहतमंद जिस्म, अक्ल, तालीम, मेरी जैसे हाथ पाँव, नाक, कान, आँखें, सब एक जैसी है। फ़र्क सिर्फ एक है जो नज़र नहीं आता। पूछो क्या? क्या सर? ख्वाहिश, हौसला, हिम्मत, इरादा, ये सब एक ही पैकेज है। बड़ी कामयाबी कभी आसानी से नहीं मिलती। मुझे बताओ कि दौलतमंद बनने के लिए तुम क्या कर सकते हो? तुमने कहा मुझे दौलत नहीं चाहिए, तो ये तीसरा झूठ होगा। मैं ऐसा नहीं कहूँगा सर, मुझे दौलत चाहिए। कितनी? जितनी भी मिल जाए। ये तो तुम्हारी दौलत से मोहब्बत पर मुनहसर है। मैंने ये दौलत किसी लॉटरी के टिकट से नहीं कमाई, ना मुझे बाप से विरसे में मिली। मैं तुम्हारे जैसा लावारिस आदमी था, मगर मैंने दौलत को मकसद बना लिया। हाँ, दौलत को, इज्जत को नहीं, क्योंकि जब दौलत आती है तो इज्जत भी खुद ब खुद आ जाती है। सलाम के लिए हाथ खुद ब खुद उठ जाते हैं। फिर कोई नहीं पूछता कि ये पैसा कहाँ से आया। गबन करके, डाके डाल के, टैक्स बचा के, नकली दवाइयाँ बेच के, रिश्वत से या नाजायज़ मुनाफे से। मगर मैं ऐसी इज्जत के बारे में नहीं सोचता। तो ठीक है, फिर तुम शायर, मुसव्विर, एक्टर या सिंगर बन जाओ, प्रोफेसर या सहाफ़ी बन जाओ। वो बसों में धक्के खाते फिरते हैं, 5 मरले के घर में रहते हैं, मगर समझते हैं कि उनकी बहुत इज्जत है। फैसला कर लो कि इज्जत चाहिए दौलत, टॉस कर लो। और ना जाने मुझे क्या हुआ कि मैंने एकदम कह दिया, ओके सर, मुझे मंजूर है। उसने एक सिक्का निकाला। इसमें एक तरफ चेहरा है यानी हेड और दूसरी साइड टेल है। मैंने कहा हेड यानी दौलत, टेल का मतलब है इज्जत। उसने सिक्का उछाला, वो शीशे की मेज़ पर गिरा तो उसने हथेली से दबा लिया। ये तुम्हारी किस्मत का फैसला है, अब तुम पीछे नहीं हटोगे। मैंने कहा, क्या आप अपने सब फैसले इसी सिक्के से करते हैं? कभी नहीं। मैं इतना बेबस नहीं कि कोई सिक्का मेरी ज़िंदगी के फैसले करे। मैं घबराने लगा। अगर हेड ना आया तो तुम्हें 10-15 हज़ार की नौकरी मिल जाएगी, जैसी तुम चाहते हो। क्या मैं हाथ हटाऊं? हाँ, अब फैसला तदबीर का नहीं तकदीर का है। और फैसला हो गया। मुझे सिक्के पर किसी मिडिल ईस्ट के सुल्तान का चेहरा नजर आ रहा था। उसने मुझसे हाथ मिलाया। तुम खुशकिस्मत हो, एक सिक्के ने वो फैसला कर दिया जो मैं चाहता था कि तुम करो, और इसके बाद तुम मेरे लिए काम करोगे। काम कुछ भी हो, तुम इनकार नहीं कर सकते।
اس نے ایک میز کی دراز کھولی اور اس میں سے ایک کتاب نکالی. تم مرزا فرحت اللہ کو جانتے ہو نا؟ جی، وہ جو پاکستان برین ٹرسٹ کے بانی اور فیوچر اسکالرس کالج کے پرنسپل ہیں، ماڈل ٹاؤن میں رہتے ہیں. بہت شاندار کوٹھی ہے ان کی. وہ مسکرا دیا. یہ ان کو پہنچانی ہے شام تک. کتاب انہیں مل جائے گی تو وہ فون کر دیں گے مجھے. تم کتاب کو کھول کر نہیں دیکھو گے. یہ بہت اہم اور تمہاری پہلی آزمائش ہے. تم اس میں کامیاب رہے تو اس کام کا معاوضہ پروفیسر فرحت اللہ دیں گے، ورنہ وہ مجھے فون پر بتا دیں گے کہ تم پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا. اس نے کتاب مجھے تھما دی. یہ بڑے سائز کی ضخیم اور خاصی بھاری کتاب تھی. دھڑکتے دل اور تذبذب کے ساتھ میں نے وہ کتاب تھام لی. اب تم جا سکتے ہو. میں کسی سحرزدہ شخص کی طرح باہر نکلا. اس وقت میرے ذہن میں صرف ایک خیال تھا، مجھے اس آزمائش میں پورا اترنا ہوگا. باہر آ کر میں نے رکشہ پکڑا اور اسے ماڈل ٹاؤن کا پتہ بتا دیا. تقریباً 40 منٹ بعد میں پروفیسر مرزا فرحت اللہ کی جدید عالیشان کوٹھی کے دروازے پر کھڑا کال بیل بجا رہا تھا. ایک بار پھر ویسا ہی ہوا جیسا نادر شاہ کے قلعے میں داخل ہوتے وقت ہوا تھا. دروازہ کھٹ سے کھل گیا. یہ الیکٹرانک لاک تھا. انٹرکام سے آواز آئی، اندر آ جاؤ. پروفیسر صاحب سے میں آخری بار کئی سال پہلے ملا تھا تو وہ سمن آباد میں تھے اور ان کا گھر معمولی سا تھا. پھر چند ہفتے پہلے ایک دوست کے ساتھ وہاں سے گزرا تو اس دوست نے کہا، یہ ہمارے پروفیسر فرحت اللہ کی کوٹھی ہے. میں بھوچنکا رہ گیا. مگر وہ تو سمن آباد میں 5 مرلے والے گھر میں تھے نا؟ اب یہاں ہیں. سنا ہے ان کو باپ کے ورثے میں لاکھوں نہیں کروڑوں ملے تھے. کیا تھے ان کے والد؟ غالباً بہت بڑے زمیندار تھے. میں اندر داخل ہوا تو پروفیسر صاحب برآمدے میں آ گئے تھے. پورش میں 2 شاندار گاڑیاں کھڑی تھیں. ایک وائٹ نئے ماڈل کی کرولا، دوسری سیاہ رنگ کی چمچم کرتی ہونڈا سیوک. وہ ہاتھ ملا کے بڑی شفقت سے مجھے اندر لے گئے. میں نے کتاب ان کی خدمت میں پیش کر دی، جسے انہوں نے بے دہانی سے ایک طرف رکھ دیا اور مجھ سے میرے کریئر کے بارے میں پوچھتے رہے. میرا خیال تھا کہ وہ مجھے پہچانتے ضرور تھے مگر جانتے نہیں تھے. چند منٹ بعد جب میں نے اجازت چاہی تو انہوں نے دوستانہ انداز میں کہا، فرید میاں، کھانے کا وقت ہے اور ہم تمہیں ایک گلاس پانی پر ٹرکا دیں. یہ تمہاری نہیں ہماری بے عزتی ہوگی. آج تک ایسا نہیں ہوا. میں مجبور ہو گیا اور ان کے ساتھ میز پر بیٹھ کر ایک پرتکلف لنچ میں ان کی بیوی اور بیٹی کے ساتھ شریک بھی ہوا. ان کی بیٹی جتنی حسین تھی اس سے کہیں زیادہ شوق تھی. البتہ ان کی بیگم ضرورت سے زیادہ سنجیدہ نظر آئیں. انہوں نے اپنے بیٹوں کے بارے میں بتایا جو اعلیٰ تعلیم کے لیے امریکہ گئے ہوئے تھے. چلتے وقت انہوں نے مجھے ایک لفافہ دیا. یہ جیب میں رکھ لو احتیاط سے. اس میں کیا ہے سر؟ میں نے پوچھا، اگرچہ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ اس میں نوٹ ہے. یہ باہر جا کے دیکھنا. انہوں نے ہنس کر کہا اور خدا حافظ کہہ کر دروازہ بند کر لیا. میں نے چند قدم آگے جا کے لفافہ کھولا. اس میں 10,000 تھے. میرا دماغ چکرا گیا. بے خیالی میں کئی میل پیدل چلنے کے بعد رکشہ میں بیٹھنے تک میرے دماغ میں ایک سوالیہ نشان نے اپنا روپ بدل لیا اور خطرے کی علامت بن گیا. ایک کھوپڑی اور کراس میں 2 ہڈیاں. لیکن میں لوٹ کر نادر شاہ کے گھر یہ پوچھنے نہ جا سکا کہ وہ کتاب کیا تھی اور اسے لے جانے کا یہ معاوضہ کیا معنی رکھتا ہے. ڈاک سے وہ کتاب 10-20 روپے میں جا سکتی تھی. رات تک میں بے چین رہا. جب بھائی لوٹ کے آیا تو میں نے اسے ساری بات بتا دی اور 10,000 اس کے سامنے رکھ دیے. اس کا چہرہ سنجیدہ سے تشویش زدہ ہو گیا. پھر اس کی آنکھوں میں خوف اتر آیا.